औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे यूट्यूब फैमिली? खैर वाफ़ियत से हैं? तबीयत सेहत ठीक है? मूड मिजाज काम रूटीन दोस्त अहबाब सारा कुछ फिट फाट है? अल्लाह पाक आपको सेहत दे, आमीन। रमज़ान शरीफ भी बड़ी स्पीड से गुजरता जा रहा है। अल्लाह पाक इसकी बरकतें समेटने की सादत नसीब फरमाए और इसकी फ़यूज़ व बरक़ात हमारे हक़ में इनायत फरमाए, आमीन। अब थोड़ा सा इंटरनेशनल मार्केट के हवाले से डिस्कस करते हैं। देखें जी, यहाँ बैठ के यहाँ हम किसी को नफ़ा या नुकसान बांट नहीं रहे। हमारा यहाँ पे पता है क्या काम है? आपकी साइकोलॉजिकल और मॉरल सपोर्ट को बरकरार रखना और आपको एक सेंस ऑफ बिज़नेस दे के जाना कि जिसमें होल्डिंग पावर की अहमियत और बहुत ज़्यादा ख़बरों के ऊपर ना फोकस करने की तलकीन करता हूँ मैं आपको यहाँ पे। सिंपल, ठीक है। बहुत सारे बिजनेसमैन मैंने ऐसे देखे हैं जो अपनी लाखों रुपया खर्च करते हैं अपनी साइकोलॉजिकल मेंटोरशिप के लिए। बहुत सारे लोग करते वो लाखों करोड़ों रुपए का काम है, अरबों रुपए का काम है, लेकिन उनको एक ऐसा शख्स चाहिए जिसको ज़हनी तौर के ऊपर वो जिसके ऊपर ट्रस्ट करते हों और उसकी बात को वो अंडरस्टैंड करते हों, वो उसकी साइकोलॉजिकल मॉरल सपोर्ट का किरदार अदा करता है। नफ़ा नुकसान ज़िंदगी का हिस्सा है, इट्स अ पार्ट ऑफ गेम आल्सो। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, रोज़ा खोलने से पहले की आज की पोजीशन थी मार्केट आपकी 17-18 के लेवल्स के ऊपर खड़ी थी, 2900। और जैसे ही हमने रोज़ा खोला, नमाज़ पढ़ी, थोड़ा सा रिलैक्स हुए, फिर मार्केट को चेक किया तो वो इवन के 2900 के घरों को तोड़ चुकी थी, नीचे आ गई थी। और इस दफ़ा मैं बड़ा खुश हूँ कि मुझे मैसेजेस के अंबार नहीं लगे कि सर जी मार्केट टूट गई है, हम क्या करें। ओ एक पैनिक फैल जाता है जिस तरीके से। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आज फिर मैंने ये मैसेज छोड़ा है, मैंने कहा अब आपका जिगर पत्थर की तरह हो गया है, रियल वुल्फ जो इंटीरियर है वो आपका बिल्डअप होना शुरू हो गया है कि ये थोड़ी बहुत मंदा तेज़ी को देखकर आप ये नहीं चढ़ जाते हो कि सर अब क्या करें, अब क्या करें। जब मैंने ये बात की तो बड़े ज़बरदस्त किस्म के इमोजीज़ और कमेंट्स आने लग गए उस बात के रिस्पांस में, जिसके अंदर कि सर अब हमें फ़र्क नहीं पड़ता कि मार्केट आपकी किस तरीके से बिहेव कर रही है और हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि हम नेचर समझ चुके हैं काम की कि इसमें सिर्फ आपने इंतज़ार करना है और जस्ट वॉच करना है कि मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रही है। टोटल होल्डिंग के अंदर बैठे हैं, बस स्टोरी इतनी सी है। हमारा यहाँ पे जो काम है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। थोड़ी सी डेवलपमेंट है इंटरनेशनल सतह के ऊपर कि जिसमें अमेरिकन जो सुपरमेसी है और उसको बरकरार रखने के चक्कर में खुद अपनी ट्रोलिंग करवा रहा है, रोस्टिंग करवा रहा है वर्ल्ड वाइड। DXY भी उसी वजह से स्ट्रेस के अंदर आया। उल्टा वो डॉलर को जिस भोंडे तरीके से मजबूत करना चाह रहा है उतना उसकी क्रेडिबिलिटी डैमेज हो रही है। लेबर मार्केट के अंदर टैरिफ्स की जो बातें हैं उसका बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। आगे जो CPI का डाटा आएगा जो अब, वो बड़ा इंपॉर्टेंट होगा मार्केट की डायरेक्शन को मज़ीद क्लैरिफाई और प्योरीफाई करने के लिए। बाय द वे मैं आपको बता दूं, रेट हाइक्स की तरफ भी ये जा सकते हैं। इन्फ्लेशन जो कि 2.4 तक ये लेकर आ रहे थे या 2 से नीचे तक का इनका टारगेट था, 2 के करीब करीब, दैट्स वाई दे रिड्यूस द इंटरेस्ट रेट आल्सो। वो इम्प्रूव होती जा रही है, 3 तक 3.4 तक तो ऑलरेडी है। अभी कुछ दिन रहते हैं, डाटा जैसे समराइज होता है फिर इन्होंने यह कहा कि इन्फ्लेशन 4% को ट्रैक कर गया है, वी हैव टू हाइक द रेट बढ़ाओ। अच्छा, अब रेट जो बढ़ाएंगे, इधर आपने बात समझनी है मेरी। इंटरेस्ट रेट अगर ये कम करते हैं ना तो आपके जहन में ये है कि गोल्ड ऊपर जाएगा। इंटरेस्ट रेट कम करने से गोल्ड ऊपर जाएगा। उसकी रीज़न ये बताई जाती है आपको
کہ جب انٹرسٹ ریٹ کم کیا جاتا ہے لوگ فنڈ اپنی بینک سے نکال لیتے ہیں، اور جب نکال لیتے ہیں تو وہ فردر اس کو کسی بھی کموڈٹی کے اندر، اور ایکسپیکٹ یہ ہم کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ گولڈ اور سلور کی پرچیزنگ میں یوز ہوگا۔ سمپلی میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انٹرسٹ ریٹ کم کرنے سے مارکیٹ آپ کی اوپر کی طرف جاتی ہے، اور انٹرسٹ ریٹ کو بڑھانے سے مارکیٹ آپ کی نیچے کی طرف آتی ہے۔ لیکن کبھی آپ نے اس کو غور سے دیکھا کہ انٹرسٹ ریٹ یہ کم یا زیادہ کس وجہ سے کر رہے تھے؟ یہ ان کی اپنی مرضی ہوتی ہے اس کو اس طریقے سے کرنا، یا ان کی مجبوری بن جاتی ہے؟ بھائی جان یہ مجبوری ہے۔ انٹرسٹ ریٹ اب بڑھانے کی ان کی مجبوری یہ ہے کہ انفلیشن کنٹرول نہیں ہو رہی، لوگوں کی قوت خرید برباد ہوتی جا رہی ہے۔ آگے جو 25% ٹیرف کی بات کر رہا ہے، یہاں پہ ٹیرف ون اور ٹیرف لوز والی سچویشن مان جائے گی۔ کچھ انڈسٹریز ایسی ہیں جو ٹیرف اگر زیادہ یہ رکھتے ہیں، ٹیکسز زیادہ بڑھاتے ہیں، تو انہوں نے چیز کا ریٹ اوپر کر دینا ہے، ٹھیک ہے، اور عوام کی ہی جیب سے نکالنا ہے، جس طریقے سے پاکستان میں ہو رہا ہے۔ اور یہاں پہ جیسے ہی پھر ایک بندے کی آمدنی ہے، وہ مہنگائی جب بڑھتی ہے تو وہ اپنی جو ضروریات زندگی ہیں اس کی طرف وہ فوکس کرتا ہے، باقی جو سروسز وہ لیتا ہے عام روٹین میں، یوٹیلیٹیز لیتا ہے، وہاں پہ پھر اس کو کمپنسیٹ کرنا پڑے گا۔ ٹیرف بڑھانے سے کچھ انڈسٹریاں بیٹھ جائیں گی اور کچھ انڈسٹریاں گرو کر جائیں گی۔ جو اوورال ایکومولیٹو سم نکلنا ہے، معیشت بہتر نہیں ہوگی، ڈالر اسٹرینتھنڈ نہیں ہوگا، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو اس سارے سینیریو کے اندر گولڈ ہمیں ہر صورت فی الحال ہولڈ ہی کرنا چاہیے، جب تک یہ غیر یقینی سی صورتحال ہے، جب تک کوئی پالیسی ریوائز نہیں ہوتی اور جب تک سی پی آئی کا ڈیٹا نہیں آتا۔ سیزنیلٹی کی بات کریں، رمضان شریف کے اندر گولڈ آپ کا ڈمپ کی طرف جاتا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ گولڈ کا یوز کیس نہیں ہے آج کل، تو اس وجہ سے یہ جو ہے نا اب ڈمپ کی طرف جائے گا۔ اس طریقے سے ہے نہیں۔ یہ پاکستان کی مارکیٹ کو آپ دنیا کی ورلڈ وائڈ کموڈٹی کے ساتھ کمپیئر کرنا چاہتے ہو، گولڈ کے ساتھ، کہ ہمارے ہاں شادیاں نہیں ہو رہی تو کام کاج مندہ ہے، تو اس وجہ سے گولڈ کا ریٹ بھی ٹوٹ جائے گا۔ خدا کے بندے، یہ انٹرنیشنل کموڈٹی ہے، دنیا پوری اس کے پیچھے آگے چلتی ہے، اوریجنل کرنسی ہے گولڈ۔ ہر پالیٹیشین اپنی جان چھڑواتا ہے منی پرنٹ کر کے، ٹھیک ہے، تھوڑا سا وہ انفلیشن کو سپریس کرنے کے لیے، کہ ہمارے ٹینیور کے اندر انفلیشن اتنی نہیں ہے، تو یہ دیکھیں جی اب تھوڑا سا لوگوں کو ہم نے جو پہلے 25,000 روپیہ کما رہا تھا وہ 40,000 کما رہے ہیں، لیکن اس کے اکارڈنگلی جو چیزوں کی مہنگائی ہو رہی ہے اس کے اوپر کسی کا فوکس نہ ہے ورلڈ وائڈ، نہ ہی ہمارے اپنے پاکستان میں۔ ڈالر کے اندر 2-2.5 روپے کی مندہ تیزی ہوئی ہے، وہ سیدھا 400 ملین تو پڑا ہے نا ہمیں۔ ابھی جو ہم نے ایک بندے کو پکڑ کے دیا ہے، یہ ٹرمپ نے کہا تھا، وہ جب یہ افغانستان سے نکل رہے تھے امریکنز، تو نکلتے نکلتے ایک بلاسٹ ہوا تھا، تو اس کا ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ یہ 17 بندے جو مرے تھے، ہمارے 16 تھے 17 تھے، ان کا تو ایک امریکن مر جائے تو وہ اس کی تفتیش تک پہنچتے ہیں، تو ادھر سے انہوں نے وہ پکڑ کے دے دیا ایک بندے کو۔ ساتھ ہی بھائی جان وہ پشتوں میں بول رہا تھا، وجہ کیا ہے مجھے پکڑا کیوں؟ ادھر سے دے دیا کہ یہی بندہ تھا، میں بھی وہی بندہ ہوں، میں یہ نہیں کہہ سکتا، لیکن وہاں سے تھوڑی سی پھر گرانٹ ہماری طرف آئی ہے، اس گرانٹ کا امپیکٹ یہ 2-2.5 روپے نکلے ہیں، ڈالر سے 2 روپے فار دا ٹائم بینگ نکلے ہیں۔ یعنی کہ ہماری اکانومی کی یہ پوزیشن ہے کہ 400 ملین کے پیچھے بھی ہمارے ڈالر کے اندر سے 2-2.5 روپے نکلتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وی آر ان دا کنڈیشن آف، یوں سمجھ لو، ہائبرنیشن۔ سر یہ ہائبرنیٹ ہونے والی اکانومی اپنی ہوئی ہے، درگور، زندہ درگور۔ تو اس سارے سینیریو کے اندر گولڈ جیسی کموڈٹی سے نہ نکلا جائے۔ باقی سلور ہولڈر کو میں نے بولا ہے کہ 3200 کا گھر ٹوٹے تو انہوں نے وہاں سے اٹھانا ہے، اس کو باہر کے اٹھانا ہے، اپرچونٹی دے گا۔ انٹرسٹ ریٹ اس دفعہ بڑھنے کی توقع ہے، انفلیشن کنٹرول کے باہر ہے، اور انفلیشن ہیج کے طور کے اوپر یا بی ٹی سی یا پھر گولڈ، دو ہی تو چیزیں ہیں ہمارے پاس۔ اور بی ٹی سی کو جس طریقے سے پمپ کیا جا رہا ہے، یا ڈاج فیملی جس طریقے سے اس کو کر رہی ہے، ڈاج فیملی سے مراد یہ ہمارے ایلون مسک ہو گیا، اور ڈاج فیملی کی جو انڈسٹریز ہیں اس کے اندر آ جائے گی آپ کی ٹیسلا ہو جائے گی، اسپیس ایکس ہو جائے گی، اسٹار لنک ہو جائے گی، ڈاج خود ہو جائے گا، ٹھیک ہو گیا، اور یہ بگ ویلز انویسٹرز ہیں، یہ سارے یہ اب ایک حقیقت بن گئے۔ میم کوائنز تو تھے، لیکن یہ میمز اب بیسیکلی ایک ریالٹی بن گیا ہے۔ آئی تھنک بٹ کوائن از آلسو اے میم کوائن، اس کے اندر ویلیو نہیں تھی، اس کو ویلیویشن کی گئی، اس کو ویلیو دی گئی، اس کو ایز اے ویلیو ٹریٹ کیا گیا، اور اسی طریقے سے چل رہا ہے۔ بہت ساری بڑی انڈسٹریز جو اس ٹائم پہ یہ کہہ رہی ہیں نا کہ ہم اس کو
स्टोर ऑफ वैल्यू समझ के इसको अपने पास होल्ड करते जा रहे हैं, लाइक माइक्रो स्ट्रेटजी हो गया, जैक डोसेरे हो गया, JP मॉर्गन। ये सारे इंटरेस्ट भाईजान इनकी जो एवरेज होती थी ना साल डेढ़ पहले, वो BTC पर BTC 18,000 का इनको पड़ रहा था। फिर जैसे जैसे कमोडिटी बड़ी होती गई है और इन्होंने परचेजिंग साथ के साथ करते गए हैं, ये 20,000 से एवरेज इनकी, क्योंकि ऊपर जा रही है ना मंडी, 20,000 से एवरेज इनकी अब 60,000 के करीब आ गई है, 60 से 65,000। एक आधा और डंप किया ये क्रैश कर जाएगी। तो लिहाजा गोल्ड जैसी कमोडिटी के अंदर रहना इस टाइम पे हर हवाले से एक अच्छा डिसीजन है। और ये कि छोटी छोटी चीज़ों को देख के दिल छोटा करना, हल्का करना कि यार ये मंडी देखो टूट गई है तो अब हम क्या करें, कहीं ये लंबा डंप नजर नहीं खाती, आपको वेट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ। तब तक अपना अपने अली खाना घर चैनल का बहुत सारा ख्याल जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय बुल्स, स्टे ब्लेस्ड।